अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारे दोस्तों को सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच। जी दोस्तों, अज तो हफ्ता पहले तुसां दोस्तों को याद हो सी कि यारू रोड के उत्ते गाजी मैनर के कोल एक डकैती थी है। इकराम खलोल कोल 80 लाख रुपया लुटा गया है। दोस्तों डिठी हो सी वीडियो सोशल मीडिया के उत्ते ते बड़ा चर्चा है इसका। ये इकराम नां दा बंदा पैसे गिन के ते वहदा पिया। त्रै बंदे सारे वसेब दे त्रै जवान मुखबरी आई। मुखबरी तो बगैर तो कम थींदा नहीं। वो पिछू लग गए। असला उन्होंने कोल आई जेडे उनके सिर ते पहुंचन उस डिठे बई बंदे आ गए। कैश मेरे को गिन वैसन उस आप जान कोशिश की कि मैं इस डकैती तू बचा। उस जिमें वो थैला है 80 लाख का उस गाजी मैनर नहर दे विच सट दिता भी चलो मेरे पैसे बच वजन। उन्हें फायरिंग की ते एक बंदा नहर वड़ के तो उस पैसे चाह गिदे वो दे दे आने हैं। पैसे चाह के थे फायरिंग करें देते हो फरार थी है। बहरहाल पुलिस बड़ी तहकीकात करें दी रही है इदारे। उसदे विच एक ग्रुप सामने आया हजाना ग्रुप। उहदे विच त्रै नौजवान लड़के त्रै जवान सारे वसेब दे मुलविस विच निकले। एक दा नाम है सदर वल्द अबू बकर कौम हजाना। नंबर 2 अमजद वल्द खुदाबश कौम हजाना। तीजा नौजवान मुरसलीन वल्द जाना कौम हजाना। ये त्रै बंदे मुलविस निकले। त्रिहां का ताल्लुक हजाना कौम दे नाल है। FIR भी इन्हां ते थी गई है। पुलिस मजीद तफ्तीश भी करेंदी पई है। हुण पुलिस वाले ये आदन कि जेड़ा डेरा गाजी खान के मजाफात देहातां दे विच इनू जितनियां वारदातां थईं उहदे विच ये त्रै बंदे मुलविस हैं। ये वारदातां भी इन्हां त्रै बंदा कीतियां। दोस्तों अल्लाह पाक मेहरबानी करे। समझ नहीं आती कि सारी नौजवान नस्ल किहड़े रस्ते ते लगी गई है। मैं गया बड़ा सोचेंदा रहा। असल इस इलाके दे विच सारे वसेब दे विच बेरोजगारी बहुत ज्यादा है। अगर इन्हां जवाना को कोई सही रोजगार लिता वने ना ये वारदातां बहुत ही कम थी वैसे डकैती दियां। एक तालीम की कमी है, दूजा बेरोजगारी है। इतना कोई इो जिया फैक्ट्री एरिया तो है कोना। सीमेंट फैक्ट्री है तो उहदे विच भी आपको पता है कि मकामी लोगों को हिस्सा बहुत घट मिलता पे मुलाजमत का। सीमेंट फैक्ट्री का हक बनता है कि इन्हां नौजवानों को कम अज कम तालीम वास्ते तो इसका कोई बंदोबस्त करे। कोई हस्पताल की सहूलत देवे, कोई रोड की सहूलत देवे, कोई रोजगार की सहूलत देवे ताकि ये रेशो कम थी वने। हालांकि सारे डेरा गाजी खान के लोग माशाअल्लाह बहुत सुलझे हुए ते बहुत ही अच्छे मेहमान नवाज लोग हैं। ये कुछ अरसे दे विच जिहड़ी बेरोजगारी थी है, इस बेरोजगारी दे विच सारे ये जवान जिहड़े हैं ये बेराह रवि का शिकार थे। अगर यकीन करो भाई इन्हां को रोजगार दिता वने ना
یہ واردات نسی سن، بے روزگاری ہے، روزگار ہے کو نہ۔ ہوں جڑے یہ جوان ہیں جڑے جنہاں تے ایف آئی آر تھی گئی ہے، ہوں کتنیاں بئیاں ایف آئی آر پہ ہو سن جڑیاں نامعلوم ہو سن، پتہ نہیں بے کتنے مقدمات وہ بھی انہاں دے فٹ کر دیتے ویسے۔ جڑا ایک دفعہ اس دلدل دے وچ پھس گئے ان دا نکلنا بہت اوکھا تھی ویندا ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں دے اوتے نظر رکھیں کہ سارے بچوں کو یہ 1 to 5 یہ ناجائز اسلحہ اتنے پیسے یہ کتوں آتے پے، انہوں کو تو پوچھنا چاہیے نا بچہ بھئی یہ تو پیسے کتوں آ گئے، کتنے تساں غلط کام تو نہیں کریں دے پے۔ بہرحال 24 گھنٹے والدین بھی کٹھے تو انہوں دے نہیں ہوتے، بعض اوقات پتہ ہی کون نہیں ہوتا، جڑے گھر دے وچ آندے یہ جوان تا اپنی روٹین دے وچ آندے، جڑے گھروں باہر نکلدے تا وقت بئی روٹین وچ نکلدے۔ یہ جڑے جوان ہیں دوستو، ان میرا ذاتی نظریہ ہے کہ انہاں دے تے کانڈ دے تے کہیں نہ کہیں دا ہاتھ لازمی ہو سی، جڑا انہاں کو ٹریننگ دیندا ہے، جڑا انہاں کو سبق دیندا ہے، جڑا انہاں کو گائیڈ کریندا ہے، اس طریقے نال ونجو، اس طریقے نال واردات کرو، کوئی نہ کوئی تو استاد ہے نہ اس کا۔ بہرحال تفتیش تھی نہیں پئی ہے، سب چیز سامنے آوے سی۔ اللہ پاک سارے وسیب کو محفوظ رکھے، تے یہ جڑے غلط کاماں دے بھی سارے جوان پائے ودن، ساری تا دعا یہ ہے کہ اللہ پاک انہاں کو ہدایت دا رستہ دکھاوے، سدھے رستے تے صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ جڑے اپنی نوجوان نسل کو یہ جے راہ دے تے ایسا ردہ دے دے ہیں تو دل کو بڑی تکلیف تھیندی ہے، اپنے وسیب دی جڑے بدنامی تھیندی ہے تاں ہی بڑی تکلیف تھیندی ہے۔ سارا دیرا پھولاں دا سیرا ہے، کچھ صرف اٹے دے وچ نمک دے برابر کچھ شر پسند ہیں جڑے سارے وسیب دی بدنامی دا سبب بن دے پے۔ ساکو انہاں شر پسند عناصر دے اتے اکھ رکھنی چاہیے۔ اپنے ارد گرد دیکھو، سارا کوئی جوان بہرا روی دا شکار تا نہیں۔ اگر کوئی سارا جوان بہرا روی دا شکار ہے، اس دے والدین دے نوٹس گھن کے آؤ، اس کو سمجھاؤ کہ کاکا ایک کم مناسب نہیں۔ وقت بھی اگر باز نہیں آدھے تا صاف ظاہر وقت قانون دا سہارا گھن کے انہاں دی نشاندہی کرو کہ یہ سنبھل ونجن، یہ کوئی مناسب تو نہیں نا۔ اج جڑے صرف ڈکیتی کرنے دے کھڑوتے ہیں، کل مزاحمت دے وچ کہیں نہ کہیں کو قتل ہی کر رہے ہیں، 302 بھی کرے سن، 324 بھی کرے سن۔ یہ مزید اس دلدل دے وچ ساری نوجوان نسل غرق تھی ہے۔ برائے مہربانی اپنی اس نسل کو بچاؤ یار، کل کو سادہ مستقبل یہ ہے۔ اساں تو زندگی گزاری بیٹھے ہیں، کل انہاں نوجواناں ملک دی باغ ڈور انہاں سنبھالنی ہے، ملک کو انہاں سنبھالنا ہے۔ اگر انہاں کو آج نہ سنبھالا گیا تو سارے ملک جنگل دا قانون ہو سی، صرف اصلے دا راج ہو سی، بیا کوئی شے نہ ہو سی۔ اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوگے دوستو۔ کل ملسوں انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک امید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔